बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। ये जो मौजूदा आइन के नाम के ऊपर या बाकी जो खिलवाड़ हो रहा है और अदालत की, आइन की, जमहूर की जो बेतौकीरी हो रही है, इससे पहले हमने शायद सुना भी नहीं होगा, देखना तो बहुत दूर की बात है। अब आप जरा देखिए कि आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी ने सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की और उसमें दिलचस्प बात यह थी कि जब वो आए आज सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन के उस हल्फ के लिए, तो ऐसा नहीं था कि उनकी बाएं जानिब सीनियर प्यून जज मंसूर अली शाह बैठे हों या आईनी बेंच के सरबराह हों, मंदोखेल साहब बैठे हुए थे। अच्छा चलें ठीक है। आज वहां पे उन्होंने अपने तौर पे वजाहत देने की कोशिश की और उन्होंने कहा कि देखिए जो जजेस हैं ये नई तैनातियां नहीं है, ये तो ट्रांसफर है, तो ओथ की वजाहत दे रहे थे। उसके साथ बार बार सहाफी सवाल कर रहे थे कि इन जजेस की सीनियरिटी क्या होगी। तो जनाब याह्या अफरीदी साहब ने आज सहाफियों के सामने ये कहा कि हमने इस मामले को टेकअप कर लिया है और साथ ही उन्होंने कहा कि मेरा एक नुक्ता नजर है और हम इसके ऊपर राय देंगे, जिसका मतलब यह था कि सीनियरिटी का मसला हल नहीं हुआ, वो क्वेश्चनेबल है, हल तलब है, सवाल मौजूद है। और यही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने खत लिख के भी कहा था कि आइन का आर्टिकल ये बात करता है। अच्छा चलें, अगर याह्या अफरीदी जो चीफ जस्टिस के ओहदे के ऊपर बैठे हुए हैं, अगर वो ये कह रहे हैं कि मैंने टेकअप किया है और एक नुक्ता नजर आएगा, तो इसका मतलब यह था कि कुछ आने वाला है। लेकिन चंद घंटे भी नहीं निकले और जनाब आमिर फारूक ने, जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने आज एक उनके ऑफिस ने एक ऑर्डर जारी किया, जाहिर है उनके अप्रूवल के साथ ही हुआ होगा, जो नोटिफिकेशन में भी यही लिखा हुआ है। तो उसके साथ उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो सीनियरिटी लिस्ट है वो जारी कर दी है और इस सीनियरिटी लिस्ट के मुताबिक नंबर 1 जो जज यानी जो सीनियर प्योने जज हैं वो अब जनाब सरफराज डोगर हैं, उनका नाम नंबर 1 पे है और जो पहले जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी थे अब वो नंबर 2 के ऊपर चले गए हैं। और उसके साथ जो जज लाए गए हैं बाकी जगहों से, जिसमें खासकर आपने देखा कि मोहम्मद आसिफ जो जज लाए गए हैं उनका 11वां नंबर इस लिस्ट के अंदर शामिल किया गया है और जो सिंध हाई कोर्ट से सोमरो साहब लाए गए हैं, खादिम सोमरो, उनका नंबर 9 है। तो इसका मतलब यह हुआ कि उन्होंने इंतजार नहीं किया जस्टिस याह्या अफरीदी का और शायद बॉदर भी नहीं किया। हालांकि आज जस्टिस याह्या अफरीदी ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि मैं बाइख्तियार चीफ जस्टिस हूं और वो ये कह रहे थे कि मुझे जो आइन ने मैंडेट दिया है मैं उसके मुताबिक काम करूंगा। लेकिन चलिए सूरत हाल ये है कि आज उनकी अपनी ही एक जो अदलिया के चीफ जस्टिस हैं उन्होंने इस बारे में शायद उसको मंजूर या कबूल नहीं किया, नंबर 1। नंबर 2 आज ये हुआ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो इंतजामी कमेटी है और जो डिपार्टमेंटल प्रमोशनल कमेटी है उसको भी तरतीब दिया जनाब आमिर फारूक ने। और मजे की बात यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो सीनियर तजर्बाकार जजेस हैं उनको नजरअंदाज किया गया और जो नए जजेस लाए गए हैं जो जिसके मुतालिक मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं, आप जो चाहें आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तो उनको शामिल किया गया है। इंतजामी कमेटी जो है एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी, उसमें जनाब जस्टिस आमिर फारूक खुद उसके चेयरमैन हैं और जो 2 सीनियर जजेस पहले उसमें शामिल थे, मोहसिन अख्तर कियानी और गुल हसन औरंगजेब, उनकी जगह के ऊपर उन्होंने क्या किया है कि अब जनाब सरफराज डोगर और 9वें नंबर पर मौजूद जो खादिम सोमरो है उनको शामिल किया गया। यानी पहले तरतीब यह थी कि पहले 3 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल ये कमेटी थी, अब उन्होंने कहा नहीं, अब वो खुद हैं और फिर जो सीनियर प्यून जज उन्होंने डिक्लेयर किए वो है और 9वें नंबर वाले मौजूद जज हैं, जिससे आपको अंदाजा होता है कि अब हमारे यहां अदालतों के अंदर मामलात कैसे चलेंगे और वहां पे तरजीह क्या है। जरा इससे जुड़ी एक और खबर सुनिएगा। इमरान खान कहते हैं कि आजकल हर वो जज जो इमरान खान के केस में इंसाफ करेगा उसकी कोई तरक्की नहीं होनी, जो इमरान खान के खिलाफ फैसले करेगा, इमरान खान को सजाएं सुनाएगा, उसके लिए सिस्टम में क्या ही शानदार चीजें हैं। उसकी एक मिसाल अभी हालिया सेशन जज आजम साहब थे जिन्होंने वो इद्दत वाला केस और वो सारा किया और उसके बाद वो केस आगे चला जब कुदरतुल्लाह साहब ने फैसला किया। अब इस हवाले से एक और जज हैं जिन्होंने हाल ही में इमरान खान को सजा सुनाई है और वो 190 मिलियन पाउंड केस की सजा है जो एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने सुनाई है और ये उस केस के अंदर इंतहाई सजा थी। यानी जब एक केस में इल्जाम आता है तो उसमें मिसाल के तौर पर अगर 10 साल की सजा है तो जरूरी नहीं जज 10 साल की सजा सुनाए, वो 7 साल सुना देता है, 6 साल, जो भी समझे। लेकिन नासिर जावेद राना साहब जो है वो एहतसाब अदालत के अंदर थे तो उनको वहां से हटा के
جناب اب ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ویسٹ تعینات کر دیا گیا ہے. تو اس بارے میں جو عدالت ہے اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا ہے. تو آپ اندازہ لگائیے کہ ہمارے ہاں جو سسٹم ہے وہ کس طریقے سے اور کیسے کام کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. لیکن چلیے یہ کام ابھی چلے گا. اور آج اسلام آباد کے اندر جہاں وکلا کی ہڑتال نے اپنا اثر دکھایا اور انہوں نے ان ججز کے سامنے پیش نہیں ہوئے, تو اس کے ساتھ کچھ اور بھی تھا کہ پھر وہاں پہ کچھ تقریریں اور آج وہ بھی چیزیں ہوئیں. تو جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں انہوں نے پھر 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم نہیں بلکہ واردات ہے, اور یہ اس لیے لائی گئی کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے خط لکھا, اور یہ بات جسٹس محسن اختر کیانی اس دن بار سے خطاب میں خود بھی کہہ چکے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کی بنیاد وہی خط ہے. تو ریاست علی آزاد نے مزید کہا کہ جسٹس محسن اختر کیانی کو اس لیے یہ چیف جسٹس نہیں بنانا چاہتے کیونکہ وہ فون کال کے اوپر فیصلے تبدیل نہیں کرتے. ویسے ایک سوال آج انہوں نے پوچھا بھی صحافیوں نے اور اس کا جواب آنا بھی چاہیے. آپ یہ آرگومنٹ دے کے اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے کہ جی اسلام آباد وفاق کی علامت ہے تو اسلام آباد ہائی کورٹ سے کے اندر سب ججز آنے چاہیے. ایک سوال ویلڈ ہے اور وہ سوال اٹھنا بھی چاہیے کہ جو ججز آپ نے لاہور سے, سندھ سے اور بلوچستان سے اٹھائے ہیں, کوئی کرائٹیریا تو ہوگا, کوئی پیمانہ تو ہوگا کہ ان ججز کی قابلیت یہ ہے یا ان ججز کا عدالتی ریکارڈ اتنا تابناک تھا, انہوں نے یہ کچھ کیا جس کی بنیاد کے اوپر یہ صوبے کی نمائندگی کریں گے. یعنی اندازہ کیجئے کہ آپ چاہتے ہیں کہ جہاں پہ جناب سرفراز ڈوگر لاہور سے اور جا کے پنجاب کی نمائندگی کریں وفاق کے اندر, تو آپ نے 14 ججز کو مناسب نہیں سمجھا کہ وہ نمائندگی کرے, لیکن جو 15ویں نمبر والا جج ہے آپ نے مناسب سمجھا کہ وہ نمائندگی کر سکتا ہے. تو یہ سوالات اپنی جگہ کے اوپر موجود ہیں اور یہ سوالات ضرور اٹھتے رہیں گے. اچھا, اس سے ہٹ کے ایک ڈیولپمنٹ اور ہے. ایک تو لاہور میں آج میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پھر ایکٹیو ہوئے. اب پتہ نہیں میاں صاحب کتنی بار ایکٹیو ہو رہے ہیں, روزانہ کہنا پڑتا ہے پھر ایکٹیو ہو گئے, پھر ایکٹیو ہو گئے, پھر میاں صاحب جو ہے وہ کہیں نظر نہیں آتے. تو آج جناب ہوا یہ کہ انہوں نے کچھ منڈی بہاؤدین سے اور کچھ اور جو حافظ آباد سے اور وہاں پہ جو ارکان اسمبلی ہیں ان کے ساتھ ملاقات کی اور فرمایا کہ کارکن اور پارٹی رہنما میری طاقت اور عزت ہیں, الحمدللہ عوام کی مشکلات کم ہو رہی ہیں اور مریم نواز کی محنت سے پنجاب میں بہتری نظر آ رہی ہے. میں میاں صاحب کا یہ پورا حق ہے کہ وہ اس بارے میں اپنی صاحبزادی کے بارے میں اور اپنی حکومت کے بارے میں رائے دے, اور وہ کہہ سکتے ہیں نہیں بالکل بہتری آ رہی ہے. میں اس میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف 8 فروری کو لاہور میں انہوں نے کہا کہ ہم جلسہ کرنا چاہتے ہیں, اور انہوں نے انتظامیہ کو درخواست دے دی. اور میں نے آپ کو شک بھی بتایا تھا, مجھے پورا یقین ہے کہ انتظامیہ کی جانب سے ان کو اجازت نہیں ملے گی اور توقع کے عین مطابق ان کو اجازت نہیں ملی. اب اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد جناب عالیہ حمزہ صاحبہ نے اور علی اعجاز بٹر جو ہیں انہوں نے آج ایک پیٹیشن جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں دائر کی ہے, جس میں گورنمنٹ آف پنجاب کو, کمشنر لاہور کو, ڈی سی لاہور کو, ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کو اور اسٹیٹ کو اس کے اندر فریق بنایا ہے, جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم جلسہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں جلسے کی اجازت دیجیے. اب جلسے کی جو اجازت ہے وہ ظاہر ہے کہ حکومت یا جو آفیسرز ہیں وہ اس وقت ہی دیں گے جب ان کو وفاق کی طرف سے یا کسی اور طرف سے ان کو کوئی جو آرڈر ہے یا وہ ملے گا. تو وہ تو ملتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا, اور وہ تو آپ کہیں گے جی 8 فروری کی تو لاہور میں میچ ہے تو آپ مہربانی کریں میچ والے دن جو ہے وہ نہ کریں. اور ایک اور بات کہ چلیں وہ تو کہہ ہی رہے ہیں, ان کے غیر سرکاری ترجمان بھی ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ جناب دیکھیے گرفتاریاں شروع ہو گئی ہیں, آج رات سے چھاپے شروع ہو جائیں گے, پی ٹی آئی کو جو ہے وہ احتجاج کسی صورت نہیں کرنے دے گا. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ حسن ایوب بیٹھ کے کہہ رہے ہیں. تو جب آپ پہلے سے یہ سب اعلان کر رہے ہیں تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں. تو جب تک کہ اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.